बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बरोज़ जुमरात एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देने जा रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का सारा कर्ज उतर गया। ये आप हैरान हो रहे होंगे कि एग्जैजरेशन कर रहा हूँ, लेकिन उतर गया है कर्ज। पाकिस्तानी फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर और बिन सलमान ने कमाल कर दिया है। ये ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स क्या हैं ये आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब पूरे यूक्रेन के ऊपर रूसी कब्जे के हवाले से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने यूक्रेन के ऊपर एक नया बम गिरा दिया है। इसकी भी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले पूरी पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद कि पाकिस्तानी फ़ौज की जो इस वक्त क़यादत है वो एक ऐसे सिपा सालार के पास है कि जो न सिर्फ पाकिस्तान से जो आलमी ताकतें हैं उनका ताल्लुक मजबूत कर रहे हैं, बल्कि पाकिस्तान को आलमी सतह पे पजीराई भी मिल रही है। और पाकिस्तान को उन ममालिक में जिसके बारे में पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर कहते थे कि हम जाते हैं तो वो कहते हैं लो जी ये और कर्जा मांगने आ गए, आज नाज़रीन वो कर्जा उतर गया है। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। सऊदी अरब ने पाकिस्तान के साथ एक बड़ी डील की है। वो डील ये है कि पाकिस्तान जो है पाकिस्तान के कौमी ख़जाने में जो सऊदी अरब का $2 अरब पड़ा हुआ है, वो $2 अरब जो है वो पाकिस्तान से वापस नहीं लेंगे, बल्कि वो पाकिस्तान से JF-17 थंडर तैयारे लेंगे। यानी जो वो कर्ज था वो अब ख़त्म। और ये JF-17 थंडर तैयारे जो हैं ये नाज़रीन वही टेस्टेड इन वॉर तैयारे हैं जिन्होंने अभी भारत का S-400 एयर डिफेंस सिस्टम तबाह किया है और जो भारतीय राफेल तैयारे हैं उनको तबाह किया। तो ये नाज़रीन पाकिस्तान ने बड़ा मुआहदा कर लिया और ये बहुत गैर मामूली है। हमने आपको बताया था जो अरब अमारात के पैसे पड़े हुए पाकिस्तान के पास वो भी इन्वेस्टमेंट में बदलेंगे। अब पैसे तो हमारे पास है नहीं जो हम उनको वापस करें, तो पहले हमने फौजी फाउंडेशन के जो $1 अरब के शेयर जो हैं उनके हवाले किए और अब $2 अरब जो है वो मजीद नाज़रीन कैसे उनको वापस करना है ये भी इंतजाम हो गया। कि सऊदी अरब ने क्या किया है कि अब बड़ा फैसला सऊदी अरब ने किया है। डेफिनेटली आलमी सतह पे जब आप कोई डिसीजन करते हैं तो लो और दो वाला हिसाब होता है। एक दूसरे की जो कमजोरी होती है, अगर आपने एक ताकत बनना होता है तो दोनों ने एक दूसरे की कमजोरी खत्म करनी होती है। अब पाकिस्तान एक मजबूत फौजी ताकत है, एक मजबूत एयरफोर्स है, एक इस्लामिक वर्ल्ड के अंदर वाहिद एटमी पावर है, तो इसका फायदा पाकिस्तान ने आज तक नहीं उठाया। इससे पहले आपने देखा कि हम सिर्फ कर्ज मांगते रहे और हमें जी पैसे दे दो, हमें पैसे दे दो, तो कौन इज्जत करेगा। अब जब आप बराबरी की सतह पे आते हैं और अगले की मजबूरी बनते हैं तो फिर जो है वो आपके नखरे भी उठाए जाते हैं और आप जो है वो उनके लिए आंख का तारा भी बनते हैं। तो अब हुआ ये है कि सऊदी अरब को दिफा की जरूरत है, खास तौर पे वेनेजुएला के ऊपर जब से अमेरिका ने हमला किया उसके बाद पाकिस्तान मिडल ईस्ट में बहुत गैर मामूली अहमियत इख्तियार कर गया। अब इस पूरे सिनेरियो के अंदर सऊदी अरब के साथ जो फील्ड मार्शल है उन्होंने एक अहम मुलाकात की और इस मुलाकात के अंदर यही फैसला हुआ कि जो $2 अरब है उसको उसके तैयारे हम आपको दे दें। नाज़रीन, याद है कि पाकिस्तान को ये तकरीबन $25 मिलियन का एक तैयारा पड़ता है जो पाकिस्तान तैयार करता है, लेकिन जब पूरा पैकेज दिया जाए तो ये तैयारा जो है वो तकरीबन जिसमें इसके वेपन्स भी हों, इसके दीगर यानी मेंटेनेंस की भी जिम्मेदारी हो और ट्रेनिंग भी हो और ये तमाम तर चीज़ें हों तो वो नाज़रीन तकरीबन पैकेज पहुंच जाता है $125 अरब के $125 मिलियन के नज़दीक। और ये आज़रबाईजान ने पाकिस्तान से वही पैकेज लिया था, तो अब जो है वो सऊदी अरब भी वही ले रहा है। तो उसमें अब नाज़रीन प्रॉब्लम इसलिए नहीं है क्योंकि ट्रेनिंग जो है वो पाकिस्तानी खुद पायलट्स वहाँ पे मौजूद होने, यानी यूँ समझ लीजिए कि पाकिस्तान ने अपने तैयारे उड़ा के वहाँ पे जाके रख देने हैं और वहाँ पे पाकिस्तानी पायलट्स ने इन्हें ऑपरेट करना है। तो यूँ कह लीजिए कि कोई बहुत बड़ी और गैर मामूली चीज़ नहीं होनी। तो पाकिस्तान जो है उसका $2 अरब ये गया और $2 अरब मजीद सऊदी अरब ने पाकिस्तान को देने का ऐलान किया है जो कि दीगर मिलिट्री इक्विपमेंट जो है खरीदने के हवाले से है। लेकिन नाज़रीन इनफैक्ट जब अरब अमारात की जानिब से पाकिस्तान को ब्लैकमेल करने की पहले कोशिश की गई तो पाकिस्तान ने इनको $1 अरब जो है उसके शेयर्स दे दिए और अब $2 अरब जो इनसे दीगर मिलिट्री इक्विपमेंट खरीदना वो इनके हवाले कर दिया जाएगा। तो आई थिंक जो है वो सऊदी अरब पाकिस्तान को ये जो इसकी मजबूरी है अरब अमारात
مذاکرات کی، اس سے پاکستان کی جان چھڑوائی اور خود بھی ان کے بھی قرضے اتر گئے. تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ. پاکستانی وزیر دفاع جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ اگلے 6 مہینے میں پاکستان جو ہے وہ IMF کے قرضوں سے جان چھڑوا لے گا. تو یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ اس سیناریو کے اندر ہے کہ جب پاکستان کو عرب ممالک کے اندر خاص اہمیت دی جا رہی ہے اور اسلامک ورلڈ جو ہے وہ پاکستان کے پیچھے کھڑا ہونے کے لیے تیار ہے، کیونکہ اس وقت انہیں جو خطرہ ہے وہ اس پاور کا ہے جو کہ کسی کی کوئی پرواہ نہیں کرتے، کوئی عالمی قوانین کی پرواہ نہیں کرتے. وہ تو اٹھاتے ہیں بندے کو اور لے جاتے ہیں، کہتے ہیں جی آ جاؤ یہاں پہ اور تمہارے خلاف یہ کیسز ہیں، ہماری عدالتوں میں چلیں گے. تو یہ چیزیں ناظرین اس وقت چل رہی ہیں. اس کے بعد ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر ہے، یوں سمجھ لیجئے کہ پورے یوکرائن کے اوپر قبضہ کروانے کا روس کا جو پلان ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ فائنل ہوا ہے. اب ناظرین ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ایک تیر سے کئی شکار کھیل رہے ہیں، ایک بڑے منجے ہوئے کھلاڑی کی طرح. آپ اندازہ لگائیے کہ ایک طرف تو اس نے ایک وہ کہتے ہیں آنکھاں تینوں سناما نونو، بالکل اسی طرح سے انہوں نے وینزویلا کے اوپر قبضہ کیا. تو ساتھ ہی گرین لینڈ جو ہے وہ لینے کے لیے الارم بجا دیا. انہوں نے کہا جی گرین لینڈ ہماری ضرورت ہے اور ہم اسے لازمی لیں گے. اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین انہوں نے یہ بھی کہا، ایک بیان دیا، انہوں نے کہا جی کہ امریکہ کے بغیر ناٹو کچھ بھی نہیں ہے. تو یعنی امریکہ اگر یہ ناٹو ممالک نے گرین لینڈ کے معاملے میں سامنے آنے کی کوشش کی تو وہ ناٹو سے جو ہے وہ اپنا سارا کچھ نکال لے گا. ابھی ریسنٹلی انہوں نے ناظرین یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ کی ہے کہ 66 عالمی ایک ایگزیکٹو آرڈر جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے سائن کیا، جس میں اس نے تقریباً 66 عالمی اداروں سے خود کو الگ کر لیا ہے. یہ بہت بڑی بات ہے ناظرین. انہوں نے کہا جی کہ ہم اربوں ڈالر سالانہ جو ہے ان عالمی تنظیموں کو دیتے ہیں لیکن اس سے ہمیں ریٹرن میں کچھ نہیں ملتا. یہ پپٹ بنے ہوئے ہیں کبھی رشیا اور کبھی چائنا کے. تو ہم جو ہے وہ ان کو اس میں بالکل بھی انویسٹمنٹ نہیں کریں گے. ہم اپنی عوام کے اوپر پیسہ لگائیں گے. ہمیں کیا ضرورت ہے؟ ہم اگر اجارہ داری قائم کرنی ہے تو ہم اپنی طاقت سے کریں گے. اس کے لیے انہوں نے کہا جی ہم اپنا جو سالانہ بجٹ ہے امریکن فورسز کا وہ $1 کھرب کی بجائے ہم $1.5 کھرب کر دیں گے. تو یہ ایک بڑا اعلانیہ چیلنج ہے جی کہ ہم جو ہے وہ کسی چیز کو جو ہے وہ خاطر میں نہیں لاتے. ابھی جو ہے وہ واضح طور پہ امریکن پریزیڈنٹ نے کہا جی کہ چائنا اور رشیا صرف امریکہ سے ڈرتے ہیں اس لیے وہ ہماری عزت کرتے ہیں، لیکن دنیا کے وہ کسی ملک سے نہیں ڈرتے. مطلب یورپ کو بتایا گیا، یوکرائن کو بتایا گیا کہ صرف امریکہ کا ایک ڈیٹرنس ہے، ادروائز تم لوگوں کی کوئی حیثیت اور اوقات نہیں. اگر میرے سامنے تم لوگوں نے اس معاملے میں آنے کی کوشش کی تو میں ناٹو سے سمپلی اپنے آپ کو نکال لوں گا. ناٹو اتحاد سے میں نکلوں گا تو ناٹو اپنا وجود برقرار نہیں رکھ سکے گی. دوسرے لفظوں میں ناظرین یوں لگ رہا ہے کہ جیسے امریکہ نے یوکرائن کو رشیا کو یہ میسج دے دیا ہے کہ ٹھیک ہے تم ہمارے معاملے میں نہ بولو، کسی بھی معاملے میں میرے سامنے مت آؤ، تو میں تمہارے معاملے میں نہیں آؤں گا، پورے یوکرائن کے اوپر قبضہ کر لو. تو اب ناظرین یوں لگ رہا ہے کہ ایک بڑی خوفناک جو شروعات اس کے اندر ہونے جا رہی ہے. اور میں بھی کہ امریکہ اپنے پیٹریاٹ ڈیفنس سسٹم جس کے اوپر پورا یوکرائن ریلائی کرتا ہے وہ ہی وہاں سے نکال لے. اگر وہ وہاں سے نکال لیا گیا تو سمجھ لیجئے کہ یوکرائن سارے کا سارا اس کے قبضے میں رشیا کے آ جائے گا. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اور یہ اس وقت معاملات ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.